वेलकम बैक नादरीन बलूचिस्तान हुकूमत अमन व अमान की बेहतरी के लिए क्या हिकमत अमली बना रही है, किन प्लान्स के ऊपर काम हो रहा है और किस तरह अब मुकाबला किया जाएगा इस सूरत हाल पे बलूचिस्तान की बात करते हैं। शाहनवाज बलोच साहब इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे मौजूद हैं, इनसे तजिया जाने की कोशिश करेंगे। शाहनवाज साहब बताइएगा कि क्या मामला चल रहे हैं, इजलास भी तलब किए गए और अब क्या वाज़ेह हिकमत अमली है, क्या कह दिया गया है तमाम मुल्क दुश्मन कुव्वतों को। जी बहुत शाहनवाज साहब। शुक्रिया अली रजा साहब। इस वक्त जो है वज़ीर आला बलूचिस्तान ने अभी गुज़िश्ता रोज़ कैबिनेट इजलास तलब किया था और उसमें खासकर अमन अमान की सूरत हाल को फोकस पर रखा गया था कि बलूचिस्तान में जो दहशतगर्दी की जो नई लहर है उसके खात्मे के लिए जो है पुलिस की इस्तेदाद बढ़ाई जाएगी और लिविस की इस्तेदाद, चूँकि ए एरिया और बी एरिया में जो है जो रस्मन जो लिविस और पुलिस भी है लिविस भी है, लेकिन अब इस तरह हो रहा है कि अब लिविस और पुलिस की इस्तेदाद को बढ़ाकर जो मकामी स्तर पर लिविस जो ज्यादा काम करती है तो उसके इस्तेदाद को बढ़ाया जा रहा है, जबकि बड़े पैमाने पर जो ऑपरेशन है जो सिक्योरिटी फोर्सेस की कोशिश है कि जो सड़क पार करके दहशतगर्द आ रहे हैं उनके सहूलतकार यहाँ पर मौजूद है, तो पेंटियर कोर और बैकअप पर जो है आप पाक फौज के जवान भी मौजूद है। जो ऑपरेशन जो टारगेटेड है वो ऑपरेशन जो करेंगे, टारगेटेड ऑपरेशन होगी इंटेलिजेंस बेस पर। तो अब कामयाबी मिल रही है, गुज़िश्ता दिनों 10 से ज़ायद दहशतगर्द मारे गए। तो अब ये मूसा खेल का इलाका था वहाँ पर, जबकि मकरान डिवीजन में भी ऑपरेशन का आगाज कर दिया गया शाहनवाज है। बलोच साहब, एक चीज़ मैं आपसे ज़रूर शेयर करना चाहूँगा और मैं कोशिश करूँगा कि तर्जुमान बलूचिस्तान शाहिदरीन साहब से भी रब्ता हो ताकि उनसे भी बात हो सके। अभी प्रोग्राम के पहले हिस्से में हम पंजाब हुकूमत के हवाले से जो है वो बात कर रहे थे, वहाँ पर डेवलपमेंट की बात हो रही है, वहाँ पर चीन के दौरे हो रहे हैं, वहाँ पर ये बात हो रही है कि टेक्नोलॉजी और किस तरह बेहतर बनाए। मगर अगर देखा जाए तो बलूचिस्तान के अंदर इस वक्त अमन अमान की सूरत हाल है, ये कहाँ जाकर आप समझते हैं बेहतरी की तरफ आएगी, कब आएगी, ताकि फिर दूसरा फेज जो डेवलपमेंट का है वो तकरीबन शुरू हो सके प्रॉपर तरीके से। अली रजा साहब, इस पर जो है ना काम जारी है और तकरीबन जो बड़े बड़े मेगा मंसूबे हैं उस पर फोकस वज़ीर आला बलूचिस्तान और उसकी कैबिनेट है, उन्होंने तवज्जो मरकूज किया। अब निस्बतन पंजाब के मुकाबले में अब बलूचिस्तान के बजट को भी अगर आप देखा जाए तो फर्क है। दूसरी बात ये है कि एक हालात की वजह से जो है ना बहुत मसाइल भी पैदा शाहनवाज होते हैं। साहब मेरे साथ ही टेलीफोन लाइन पे रहिएगा आप। शाहिद रिंद साहब तर्जुमान बलूचिस्तान हुकूमत हैं, उन्होंने हमें टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन किया है। बहुत शुक्रिया शाहिद साहब, आपने टाइम निकाला। अभी इसी प्रोग्राम के अंदर पहले सेगमेंट पे हम ये सुन रहे थे कि वज़ीर आला पंजाब जो हैं मरीम नवाज़ साहिबा, वो चीन के दौरे में गई हुई थी, वो बात कर रही थी कि टेक्नोलॉजी किस तरह बेहतर बनाए, जो किसानों को उनको किस तरह बेहतर जो है वो बनाया जाए, बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ के ऊपर बात हो रही है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब भी मुल्क की दौरे कर रहे हैं। बलूचिस्तान के मामलात में अमन अमान के इजलास हो रहे हैं, किस तरह अमन को बरकरार रखा जाए इसके ऊपर फोकस है। सर, आप नहीं समझते किसी भी सूबे के अंदर अगर एफर्ट जो हैं वो इस तरफ ज़्यादा लग रही हों तो फिर कब जाके तरक्की, बहाली और सूरत हाल बेहतरी की तरफ जाएगी, और किस तरह इस चीज़ को काबू किया जाएगा? आपकी हुकूमत किस तरह कर रही है, क्या प्लान है सर? ओवर टू यू सर। फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू फॉर हैविंग मी इन योर शो। दूसरी बात यह है कि अगर आप कंपैरिजन करते हैं पंजाब का और बलूचिस्तान का तो मेरा ख्याल है ये एक अनफेयर है। उसकी वजह ये है मैं कि सर वो नहीं कर रहा, कंपेयर नहीं कर रहा, हैं, मैं एक हालात का एक जायजा बताने की कोशिश कर रहा हूँ। सर हालात का जायजा भी जब आप बताने की कोशिश कर रहे हैं, चाहे वो फाइनेंशियल रिसोर्सेज हों या जो एक सिचुएशन सूबों की हो, उसमें पंजाब और बलूचिस्तान दोनों का कंपैरिजन बनता नहीं है। उसके दो रीजंस हैं। रिसोर्सेज वाइज मैंने आपको बताया कि जितने का बलूचिस्तान के पास कुल पीएसडीपी जो कहते हैं तरक्याती स्कीमात के लिए, हमारे लिए पूरे बलूचिस्तान का उतना है जितना पंजाब के 2 से 3 अजला का होगा। तो एक तो डेवलपमेंट के पैराडाइम में ये इशू है। दूसरा, बलूचिस्तान को आपको ये समझना पड़ेगा कि गुज़िश्ता 1.5 से 2 दहाई में एक दहशतगर्दी की जो जंग हम लड़ रहे हैं इस वक्त, वो खासकर खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान उससे मुतासर है। और इस दहशतगर्दी की जो जंग की सूरत हाल है उसमें दो चीजें देखें बहुत वाज़ेह हैं। गुज़िश्ता 2 दहाइयों में आपने जब भी ये फैसला किया कि दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई करनी है तो आपने दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई की। कार्रवाई के नतीजे में एक जो है आपको ट्रिकल डाउन इफेक्ट नजर आता है कि दहशतगर्दी की कार्रवाइयां कम होती हैं।
تو پھر اچانک ایک ایسا طبقہ اٹھتا ہے جسے لگتا ہے کہ جی مذاکرات کرنے چاہیے، بات چیت کرنی چاہیے، اور پھر ریاست ایک اپیزمنٹ کی پالیسی لیتی ہے. اور یہ پہلی بار نہیں ہے کہ اپیزمنٹ کی پالیسی کوئی ایک مرتبہ لی گئی ہے، ہر 5 سے 7 سال پہ یہ دہرایا گیا. اس اپیزمنٹ نے ہمیشہ ان عناصر کو ایک موقع فراہم کیا کہ وہ ری گروپ ہوں، اور جب بھی آپ بلوچستان کی خاص کر ڈیولپمنٹ پیراڈائم کو ٹھیک کرنے کی بات کرتے ہیں، آپ اس سی پیک فیز 2 کی بات کرتے ہیں، تو اس وقت آپ کو ایک چیز نظر آتی ہے کہ بلوچستان میں دہشت گردی جو ہے وہ قابو سے باہر ہونے لگتی ہے، اور اس دہشت گردی میں پڑوسی ملکوں میں بیٹھے ہوئے بہت سے ایسے دشمن عناصر ہیں جو ملوث ہیں، ان کے شواہد موجود ہیں، ایک سے زائد مرتبہ سامنے آ چکے ہیں. تو یہ ساری چیلنجز اس وقت کی بلوچستان گورنمنٹ کو ہیں. ماضی میں گزشتہ 2 دہائیوں میں ایک تاثر یہاں پہ بنانے کی کوشش کی گئی کہ یہ لڑائی سیکیورٹی فورسز اور دہشت گردوں کی ہے. دس از دا فرسٹ ٹائم جب پروونشل گورنمنٹ نے اپنا ایک پروونشل ایکشن پلان ترتیب دیا ہے جس کی مدد سے اس دہشت گردی کا سامنا کرنے کی ایک کوشش کی جا رہی ہے. لازمی سی بات ہے جب آپ ایک پروگرام امپلیمنٹ کرنے جاتے ہیں تو اس کی امپلیمنٹیشن میں اور اس کے ریزلٹس کے آنے میں کچھ وقت لگتا ہے. اچھا شاہد صاحب، تھوڑا سا ہمیں اس حوالے سے بھی بتائیے گا، کیونکہ بات چیت چل رہی ہے، اجلاس بھی ہو رہا ہے کہ جی اب مذاکرات نہیں ہوں گے. یہ بھی باتیں بیان کا حصہ بنتی رہی ہیں. خود وزیر اعلیٰ بلوچستان صاحب یہ فرماتے رہے ہیں کہ جناب اب ان لوگوں سے بات نہیں ہو سکتی. اس وقت لیٹسٹ سچویشن کیا ہے بلوچستان کی، اور جو حالیہ اجلاس ہوئے ہیں یا جو ترتیب دیے گئے امن و امان کی جو پلان ہے اس کے حوالے سے اگر آپ کچھ ہم سے مزید شیئر کرنا چاہیں. دیکھیں، وزیر اعلیٰ بلوچستان نے کبھی بھی یہ نہیں کہا کہ مذاکرات نہیں ہو سکتے. ان کا تعلق ایک ایسی سیاسی جماعت سے ہے جو ہمیشہ بات چیت کی بات کرتی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی، محترمہ شہید بے نظیر بھٹو صاحبہ ہوں، پریزیڈنٹ آصف علی زرداری ہوں، چیئرمین بلاول بھٹو ہوں، یا پھر وزیر اعلیٰ بلوچستان ہوں، وہ بلوچستان کے معاملے میں کسی کنفیوژن کا اس وقت شکار نہیں ہے. وہ بہت واضح ہیں کہ بات چیت کی بات اگر کی جاتی ہے جو بھی سر لیٹ می کمپلیٹ مائی ورڈ. وزیر اعلیٰ اس بات پہ سرفراز بگٹی بہت واضح ہیں کہ جو بھی لوگ بات چیت کی بات کرتے ہیں تو بات چیت کس سے کرنی ہے اس کی کلیئرٹی ہونی چاہیے. اوکے سر، اس بات چیت کے حل نکل رہے ہیں شاہد صاحب. شاہد صاحب، ان مذاکرات کے حل آپ سمجھتے ہیں کہ جی ہم اتنے فیصد، اگر آپ فیصد کے حساب سے اگر پرسنٹیج بتا سکیں جناب، اس مذاکرات سے بڑے نتائج مل سکتے ہیں یا مل رہے ہیں؟ دیکھیں، وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی فلور آف دا ہاؤس اور اس کے علاوہ ہر فورم پر بہت واضح ہے کہ اگر مذاکرات سے یہ مسئلہ حل ہوتا ہے تو فبیا، لیکن جب تک ریاست پوزیشن آف اسٹرینتھ پہ نہیں ہوگی اس وقت تک مذاکرات. ماضی میں بھی جب آپ نے میں نے جو اپیزمنٹ کی بات کی تو اس وقت بھی مذاکرات کی بات ہوتی تھی. پاکستان میں کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کے بعد دوسرا بڑا آئینی ڈاکیومنٹ تھا 18th امینڈمنٹ. اس کے بعد تیسرا اگر کوئی بڑا ڈاکیومنٹ تصور ہوتا ہے تو وہ نیشنل ایکشن پلان ہے. لیکن اس نیشنل ایکشن پلان میں بھی ایک ابہام رکھا گیا. جو مذہبی انتہا پسندی ہے اسے دہشت گردی قرار دیا گیا، لیکن جو ایتھنک بنیادوں پر انتہا پسندی ہے اس کے لیے جو ڈیفینیشن رکھی گئی اس کے نتیجے میں آج بلوچستان کی سچویشن خراب ہے. اچھا، تھوڑا سا میں یہ بھی چاہوں گا سر کہ جس طرح آپ نے ابھی میں نے سوال رکھا تھا کہ جناب ہم پنجاب میں ابھی بات کر رہے تھے تو وہاں پہ ڈیولپمنٹ کی بات ہو رہی ہے، اور آپ نے بتایا کہ جناب بجٹس کے ایشوز ہیں. ہم یہ سنتے آ رہے ہیں سر، اور لوگ بھی اکثر بات کرتے ہیں کہ بڑا مالی جو جغرافیکل لحاظ سے بڑا جو ہے وہ معدنیات کے لحاظ سے بلوچستان بڑا رچ ہے. تو اس طرح کوئی اسٹریٹجی، اس طرف پالیسیز کچھ بن رہی ہیں بلوچستان میں کہ جناب ادھر سے ریونیو جنریٹ کرنے کا کوئی سلسلہ ہو، یا کوئی اور طریقہ کار کہ جناب ریونیو جو ہے وہ ہم بڑھا سکیں بلوچستان کا 18ویں ترمیم کے تحت، جو جی صوبائی حکومت خود جو ہے وہ چیزوں کو کرے؟ دیکھیں، 2 باتیں. میں نے جو بجٹ کے ایشوز کو حوالہ، میں نے یہ نہیں کہا کہ بجٹ کے ایشوز ہیں، میں نے آپ سے یہ کہا کہ کمپیریزن اگر آپ کرتے ہیں پنجاب اور بلوچستان کے بجٹ کا تو پھر وہ ناانصافی ہے. دیٹ واز مائی پوائنٹ. ٹھیک ہے. دوسرا سوال آپ نے یہ کیا کہ ریونیو جنریشن کی. دیکھیں، بلوچستان کا ضرور معاشی یا جو فائنینشیل ایشو ہے وہ ماضی میں رہا ہے، لیکن 7th NFC ایوارڈ کے بعد بلوچستان کو جو فنڈنگ کی گئی، اگر وہ فنڈنگ 80% بھی زمین پر موجود ہوتی تو آج بلوچستان کا ڈیولپمنٹ پیراڈائم چینج ہوتا، لیکن وہ ہمیں نظر نہیں آتا. موجودہ صوبائی حکومت کا صرف ایک بات پر فوکس ہے، اور اس کے لیے کہ واضح طور پر جو 210 ارب روپے کا PSGP ہے وہ ایٹ لیسٹ اینڈ آف دا ایئر زمین پہ اس کا 80% کام نظر آنا چاہیے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ماضی کی حکومتوں میں آن گوئنگ کے نام پہ
एक एक एमपीए को 7-8 अरब रुपए दिए गए, जिसके नतीजे में पिछला बैकलॉग इतना रहा कि आपको एक सर्जरी करनी पड़ी अपने पीएचडीपी की बुक की। उसके बाद जाके अब किसी हद तक हमने अपना डेवलपमेंट का पैराडाइम अगर एटलीस्ट सेट नहीं किया तो सिम्त का तयन जरूर कर लिया। सिम्त का तयन ज़रूर कर लिया। बहुत शुक्रिया सर, आपने टाइम दिया और बड़े खुल के बात की इस बलूचिस्तान के मामलात के ऊपर। हम आपको मज़ीद भी तकलीफ़ देंगे कि हमसे जो मामलात हैं बलूचिस्तान के वो आपके ज़रिए नाज़रीन तक पहुंचा सके। शाहनवाज़ बलोच साहब हमें तजिया पेश कर रहे थे, बता रहे थे कि अमन अमान के हवाले से इजलास भी तलब किए गए हैं और उसके हवाले से कोशिशें जारी हैं। खुल के बात की है, तर्जुमान हैं शाहिद रिंद साहब, उनकी भी आपको नाज़रीन मौक़िफ़ सुनवाएं। यकीनी तौर पे अपनी राय ज़रूर दीजिएगा हमारे सोशल मीडिया अकाउंट्स पर, और हम चाहते हैं कि अपने फीडबैक से हमें ज़रूर आगाह करें। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त इख्तिताम की तरफ पहुँच चुका है। अपने मेज़बान अली रज़ा को दीजिए इजाज़त, हम फिर हाजिर होंगे। जब तक अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।